जी, मैं हूँ नदीम इकबाल ज़ाहिद और मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद नौशाद अली। हम बात करेंगे पंजाब कॉलेज में पेश आए वाक़ये के बारे में। एक मुबैना तौर पे कहा जा रहा है कि एक तालिबा के साथ ज़्यादती हुई है। एक तो हम बात करेंगे कि ये ऐसा वाक़या हुआ है, अगर हुआ है तो उसके ऊपर अभी तक क्या पेशरफ़्त हुई है, और अगर ऐसे वाक़यात होते हैं तो उसका हम तदारुक कैसे करेंगे। सोशल मीडिया पे चलने वाली चीज़ें अभी तक कोई चीज़ सामने नहीं आ सकी कि हुआ क्या है। बाकी हम मज़ीद बात करते हैं नौशाद साहब से। नौशाद साहब बताइएगा ज़रा क्या वाक़या है और अभी तक की इत्तलात के मुताबिक क्या मामलात हुए हैं और इसमें कितनी सच्चाई है? देखिए नदीम साहब, अब तक जो मेरी बातचीत हुई है, कॉलेज में भी मैंने बात की है, स्टूडेंट्स भी कुछ उनसे भी बात की है, कुछ टीचर्स से भी बात हुई है, पुलिस से भी बात हुई है, और कुछ हुकूमती जो ज़राए हैं उनसे भी मैंने बात की है। दिलचस्प बात यह है कि इतना बड़ा हंगामा बर्पा कर दिया गया है। इस वक्त भी शहर के अंदर मुख्तलिफ जो बच्चों के जो स्टूडेंट्स हैं, कॉलेज के जो लड़के हैं, इनके जो मुख्तलिफ टोलियाँ हैं वो मोटरसाइकिल पर प्रोटेस्ट करती नज़र आ रही हैं, कभी एक जगह से दूसरी जगह और कभी दूसरी जगह से तीसरी जगह। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि हमारे नाज़रीन सुनकर हैरान हो जाएंगे कि जी, जिस खातून के साथ ये मामला मुबैना तौर पर हुआ है बच्ची के साथ, वो बच्ची का नाम तक किसी को मालूम नहीं है। ना पुलिस को पता है, ना कॉलेज इंतज़ामिया को पता है, ना ये जो प्रोटेस्ट करने वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो कोई नाम बता रहे हैं। अब मसला ये है कि जो मुद्दा ही नहीं है तो फिर किस तरीके से जो है ना इस मामले को आगे बढ़ाया जाए, ये तो बात समझ से बाला तर है। मामला शुरू इस तरह से हुआ कि जी सोशल मीडिया पे एक पैगाम चला या बात हुई और व्हाट्सएप ग्रुपों में बात होना शुरू हो गई, और उसके बाद जो है वो प्रोटेस्ट किया जाने लगा। एक और बड़ी दिलचस्प बात है कि 2-3 कैंपसेस के बाहर ये यकायक जो एहतजाज है वो शुरू हो गया इस कॉलेज के। पता नहीं कैसे इतनी कोऑर्डिनेशन भी थी और ये क्यों हुआ। कुछ कॉलेज इंतज़ामिया के लोग हैं, उनसे मैंने बात की तो उन्होंने मुझे कहा कि जी हमें कुछ ऐसी इत्तलात मिल रही थी कि कोई इस तरह का प्रोटेस्ट जो है वो किया जाने का इम्कान है, क्योंकि कुछ लोग जो हैं, बाज़ लोग जो हैं वो कॉलेज इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ जो कोई साजिश कर रहे हैं या उनके दरपे हैं। वो गलत है या सही, ये एक अलग डिबेट है। लेकिन बाहर तौर ये जो मुबैना ज़्यादती का जो मामला है वो अभी तक कोई उसका कुछ न सर है न पाँव है, ना वो कोई बच्ची हमारे सामने है, ना कोई और चीज़ है। पुलिस भी जो है वो परेशान है कि हम ये जो कुछ भी हो रहा है इसके ऊपर क्या मामला करें, किस तरह वो मुकदमा दर्ज करें, किसके ख़िलाफ़ करें, किसके कहने पे करें, मुद्दई कौन है और मुल्ज़िम कौन है, ये कोई बात जो है वो समझ में नहीं आ रही। सोशल मीडिया पे एक बहस शुरू की गई कि जी ये गार्ड था और वो बेसमेंट में ले गया बच्ची को, और इस तरह की गुफ्तगू। हालांकि वो गार्ड जो है, जो एक कॉलेज इंतज़ामिया ने ख़ुद पकड़ा है, वो तार चोरी करने के इल्ज़ाम पर पकड़ा गया था। अब उसके ऊपर ये सारा मुद्दा डाल देने का कोई समझ में नहीं आ रही। हो सकता है कोई ऐसा वाक़या या ऐसी कोई शिकायत कहीं पे हो, लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है लाहौर के अंदर, जो पंजाब कॉलेज की इंतज़ामिया है या पंजाब कॉलेज के उस्ताद कराम हैं या पुलिस के इंडिपेंडेंट ज़राए हैं या हुकूमती इंडिपेंडेंट ज़राए हैं, वो समझ नहीं आ रही कि उनके पास क्या रीज़न्स है। और दिलचस्प बात यह है कि वहाँ वज़ीर तालीम साहब गए हैं, सूबाई जो वज़ीर तालीम है वो गए हैं और उन्होंने प्रोटेस्ट, वैसे तो मुझे लगता है कि उनकी तरफ से ये एक ज़रा मामले को ठंडा करने की कोशिश की, लेकिन बहरहाल उस कॉलेज का जो लाइसेंस है या जो हुकूमत जो NOC देती है उसे भी कैंसिल किया गया है। बग़ैर तहकीकात के ये काम करने की भी कोई बात समझ में नहीं आ रही है। ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई बहुत मुनज़्ज़म सी साजिश है जो की जा रही है इस कॉलेज के ख़िलाफ़ या उसके। बहरहाल मैं ये नहीं कह सकता कि कोई मामला हुआ है या नहीं हुआ, लेकिन हमारे जो अब तक की इत्तलात हैं, जो आपको पता है कि हमने 20-30 साल रिपोर्टिंग की है, हमारे ताल्लुकात भी हैं, चीज़ें भी हैं, लोगों से बातचीत भी जारी रहती है, तो इस तरह की कोई चीज़ हमें नज़र नहीं आ रही। इस सारे मामले के अंदर मुझे जो सोशल मीडिया का किरदार है वो बड़ा मशकूक भी नज़र आ रहा है, और मुझे ये भी समझ में नहीं आ रही कि यार ये क्या मामला बनेगा, इस कौम की क्या हालत होगी। कि आप अंदाज़ा कीजिए कि आपके पास कोई ना कोई शवाहिद हैं, ना सबूत है, और ना ही कोई चीज़ आपके सामने प्रैक्टिकल या अमली तौर पर या कोई उस शक्ल में है, और फिर इतना एहतजाज भी कर लेना कॉलेज के जनाब, आप शीशे तोड़ दें और बहुत जो गुस्से के अंदर स्टूडेंट्स जो है आग लगा दें वहाँ जो कॉलेज के कैंपसेस के अंदर। तो ये बड़ा अजीब सा रवैया है, और ये बड़ी माशरती तनज़्ज़ुली भी मैं समझता हूँ कि है कि हमारे यहाँ तो अब जो है वो शायद
اس بات کا بھی رجحان ختم ہو گیا کہ کوئی بندہ پہلے پوچھ ہی لے کہ بھائی معاملہ ہے کیا، کس کے ساتھ ہوا، کیوں ہوا. آپ اس کو یقیناً سیکرٹ رکھیں، ہڈن رکھیں، کسی کی شناخت نہ آئے. اچھا میں یہاں آپ کو کاٹوں گا، سوری، میں اب بات کرنا چاہ رہا ہوں یہاں پر. میری بھی ایک ذرائع سے بات ہوئی ہے، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ان کی، اور وہ پڑھاتے ہیں وہاں پر، ان کے کیمپس میں پڑھاتے ہیں، انگلش پڑھاتے ہیں وہاں پر. اور میرے ایک دوست ہیں جو صحافی ہیں، انہوں نے بھی اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ ایک چیز چڑھائی ہے. وہ یہ ہے کہ اساتذہ جو پڑھا رہے ہیں وہاں پہ ان کو منع کیا گیا کہ وہ کوئی بات نہ کریں. اور اسی طریقے سے جو ہمارے صحافی دوست ہیں وہ اس پہ بڑا غصہ کر رہے ہیں کہ آخر ان اساتذہ کو جو وہاں پہ کام کر رہے ہیں وہ کیوں ان کو منع کیا جا رہا ہے. ایک تو سوال میرا یہ ہے، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ جو لڑکے جو احتجاج کر رہے ہیں وہاں پر، اور ان کے ساتھ جو سیاسی تنظیمیں نام نہاد قسم کی وہ شامل ہو گئی ہیں، یہ معاملہ کہاں تک جائے گا احتجاج کا؟ اور دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ اگر یہ احتجاج بڑھتا ہے تو وہاں جو پڑھنے والے بچے ہیں، بچیاں ہیں، ان کا مستقبل کیا ہوگا؟ دیکھیے ندیم صاحب، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جو فوٹیجز میری نظر سے گزری ہیں اس کے اندر کچھ مخصوص سے طلبہ ہیں جو یہ سارا کچھ کرتے پھر رہے ہیں، جنہوں نے گلبرگ والے کیمپس پہ کیا، پھر وہ مسلم ٹاؤن والے کیمپس پہ پہنچ گئے، اور ان کی کوشش ایسے لگ رہا ہے. میں نے آپ کو یہ کہا، میں یہ نہیں کہہ سکتا وثوق سے کہ ایسا ہے، میں نے کہا مجھے ایسے لگ رہا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ٹیچرز کو فرض کر لیتے ہیں، انتظامیہ نے ٹیچرز کو منع کر دیا، ٹیچرز مس گائیڈ کر سکتے ہیں، اس بات کو تسلیم کیا جا سکتا ہے، لیکن مجھے کوئی یہ بھی تو بتائے نا کہ پولیس کے پاس کون سا ثبوت دیا گیا، پولیس کو، لاہور پولیس کے کون سا کوئی ایف آئی آر کے لیے مدعی موجود ہے، انہوں نے مقدمہ درج کرنے کے لیے کون سی، فرض کیجئے خاتون کا نام سامنے نہ آئے، لیکن کوئی خاتون آئے، ان کے رشتہ دار سامنے آئے، کوئی فیملی سامنے آئے، کچھ تو ایسا سبسٹینشیل معاملہ ہو کہ جس کی بنیاد پر یہ کہا جا سکے کہ اس طرح کا واقعہ ہوا. میں پھر بھی یہ نہیں کہہ رہا کہ واقعہ نہیں ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر واقعہ ہوا ہے تو اس کا کوئی پروسیجر، کوئی طریقہ کار ہونا چاہیے. اب یہ جو سڑکوں پہ پروٹیسٹ کرنے والا معاملہ ہے، یا تو انتظامیہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ تعاون نہ کر رہی ہو، یا پولیس تعاون نہ کر رہی ہو، یا وزیر تعلیم وہاں نہ پہنچے ہو، پھر اس کے بعد پروٹیسٹ کنٹینیو کرنے کا کیا معاملہ ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ اس کے جو بیس لائن ہے، جس کے اوپر کوئی جرم جو ہونا یا نہ ہونے کا طے کیا جاتا ہے، اس کی بیس ہی کوئی موجود نہیں ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو معاملہ ہے یہ کوئی آگے اس کی کوئی چیز آئے گی، ماں سوائے سوشل میڈیا کے، جو آپ کو پتہ ہے کی بورڈ واریئرز موجود ہیں اس ملک کے اندر، اور وہ جب چاہیں جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں، وہ کیے چلے جائیں گے، اور ہو سکتا ہے وہ اس کو زندہ رکھنے کی بھی کوشش کریں. لیکن پتہ نہیں، آئی ڈونٹ نو، ابھی فی الحال آج کی سچویشن یہ، جب میں اور آپ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں، ہمارے سامنے کوئی ایسی کوئی کنکریٹ ثبوت یا کنکریٹ بات نہیں ہے جس پر یہ کہا جا سکے کہ یہ سارا کچھ جو کیا گیا ہے وہ درست تھا. میرے دوسرے سوال کا جواب نہیں دیا آپ نے کہ یہ طلباء کا آخر مستقبل کیا ہوگا؟ سارے معاملے کے اندر ان کی پڑھائی کا تو حرج ہوگا. دیکھیے، مجھے لگتا ہے کہ جو اس طرح جو ببل پھیلایا جاتا ہے، یا یہ جو چائے کی پیالی میں طوفان برپا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ اپنی موت خود مر جاتا ہے. شاید ہو سکتا ہے کہ ایک آدھ دن یہ کوشش جاری رکھی جائے، لیکن پھر اس کے بعد شاید نہ ہو سکے. تو میرا خیال ہے کہ امید ہے کہ بچوں کا مستقبل جو ہے اس کو کوئی بہت زیادہ گرزن نہیں پہنچے گی، یا ان کا جو تعلیمی معاملات ہیں وہ جاری رہ سکیں گے. اچھا، مجھے آپ کی ساری بات جو کل ملا کے سمجھ گئی ہے کہ یہ واقعہ ہوا ہے یا نہیں ہوا، جو بھی ہے، لیکن رائے کا پہاڑ ایک بنایا جا رہا ہے، اور ابھی تک نہ مدعی ہے سامنے، اور منصفوں نے کیا کرنا ہے یہ بھی آگے آنے والے وقت میں پتہ لگ جائے گا. لیکن یہ عجیب و غریب واقعہ ہے کہ ایک سوشل میڈیا پہ اتنا بڑا طوفان پیدا ہوا ہے، جس کا کہ مجھے ابھی فی الحال جو ہے وہ کچھ اختتام نظر آ نہیں رہا کہ کہاں ہوگا جا کے. تو آخری بات آپ سے پوچھوں گا کہ آخر اس معاملے کا آپ کیا انجام کیا دیکھ رہے ہیں؟ آپ کی نظر میں کیا ہوگا؟ میں نے بتایا ندیم صاحب کہ میری نظر میں اس کا انجام بس یہی ہوگا کہ اس کے اوپر گرد بیٹھ جائے گی، کوئی چیز سامنے نہیں آئے گی اگر واقعہ نہیں ہوا. ہاں، اگر واقعہ ہوا ہے تو الٹیمیٹلی پھر اس کی جو تحقیقات اب پولیس کرے گی، کوئی نہ کوئی چیز سامنے آئے گی. ہو سکتا ہے کہ آج شواہد سامنے نہیں آ رہے، ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں آئیں، لیکن یہ سارا کچھ ہم اسی وقت یہ بات کر پائیں گے جب کوئی چیز کنکریٹ ہمارے سامنے آئے گی، تو ہم اس کی بنیاد پہ کوئی بات کر سکتے ہیں. فی الحال تو یہ واقعتاً آپ نے ٹھیک کہا ہے کہ یہ رائی کا پہاڑ ہی بنایا جا رہا ہے. بہت شکریہ.